मरहबा मुकद्दर फिर आज मुस्कुराया है, फिर मुझे मदीने में शाह ने बुलाया है। ऐ खुशनसीब हाजियों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आप अगर हज पे जाने का इरादा रखते हैं या उम्रा पे, तो ये वीडियो आपके लिए है। एक बहुत ही प्यारा बयान है मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी साहब का, जो हम सबको सुनना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, पहले उस बयान को सुन लेते हैं। मरहबा मुकद्दर फिर आज मुस्कुराया है, फिर मुझे मदीने में शाह ने बुलाया है। ऐ खुशनसीब हाजियों, सुभान अल्लाह, वो सफ़र शुरू होने वाला है जिसका ज़िंदगी भर इंतज़ार रहता है। हज का सफ़र ये इनायतों का सफ़र है, ये रहमतों का सफ़र है, ये मग़फ़िरतों का सफ़र है। ये सफ़र नसीब वालों को नसीब होता है, ये ऐसे ही नहीं मिल जाता। सुभान अल्लाह, ये बड़े करम के हैं फ़ैसले, ये बड़े नसीब की बात है। जो हज पर जा रहे हैं उन्हें बहुत बहुत मुबारक हो, और हम अल्लाह करीम से दुआ करते हैं कि रब्बे करीम इन खुश नसीबों के सदक़े, तेरे ख़जाने में तो कमी नहीं है मौला, इसी साल हमें भी हज नसीब फरमा दे। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत शम्अ बज़्म हिदायत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फ़रमान आली शान है, जिसका मज़मून है कि जो कोई शख्स मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़े, उसके नामा अमाल में 10 नेकियां लिख दी जाती हैं, उसके 10 गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं और उसके 10 दरजात बुलंद किए जाते हैं। जो हज पर जा रहे बिलखुसूस दुरूद पाक की कसरत शुरू कर दीजिए, और सुभान अल्लाह, मक्का पाक और मदीना तैयबा में तो खूब खूब दुरूद पाक पढ़िए कि हुदूद हरम में मक्का मुकर्रमा में एक नेकी 1,00,000 नेकियों के बराबर है। गोया आप हुदूद हरम मक्का पाक में जाकर जब एक बार दुरूद पाक पढ़ेंगे और अपने वतन में 1,00,000 बार दुरूद पाक पढ़ेंगे, तो वो जब जाके उसके बराबर होगा। तो सोचिए कितने दुरूद पाक आपने पढ़ने हैं। और फिर सुभान अल्लाह, जब मदीने जाना है तो वहाँ दुरूद नहीं पढ़ने तो कहाँ दुरूद पढ़ने हैं। सुभान अल्लाह, वहाँ तो दुरूदों के गजरे लेके जाना है, वहाँ तो दुरूद सलाम के तोहफे आपने लेके जाने हैं। दिल में नबी की यादें, लब पर नबी की नातें, जाना तो ऐसे जाना सरकार की गली में। तो दुरूद पाक यहाँ भी पढ़ें और कसरत के साथ वहाँ भी पढ़ें। और जो इस बार हज पे नहीं जा रहे बल्कि मक्का मुकर्रमा और मदीना तैयबा की तमन्ना दिल में लिए बैठे हैं, तो याद रखिए दुरूद पाक एक ऐसा वजीफ़ा है जो कसरत से पढ़े उसे भी मदीने की हाज़िरी नसीब हो जाती है। तो अगर मदीने जाना चाहते हैं तो दुरूद पाक की कसरत अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाइए। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु। से मैंने अपने बयान के शुरू में एक बात कही थी कि हज जो है ये नसीब वालों को मिलता है, ये बड़े करम के हैं फ़ैसले, ये बड़े नसीब की बात है। ये एक बहुत खूबसूरत एक रिवायत है, अल कौलुल बदी में ये रिवायत मौजूद है कि जब हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने काबे की तामीर कर ली, ये तवील वाक़या है। काबे की जब आपने तामीर कर ली तो अल्लाह अज़्ज़ वजल की तरफ से वही फरमाई गई आपको कि ए इब्राहीम, लोगों में हज का ऐलान करें। तो आप अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की कि मेरी आवाज़ कैसे पहुँचेगी। अब ज़रा समझिएगा, हज़ारों साल पुरानी बात है। उस वक्त मक्का मुकर्रमा में कोई आबादी नहीं थी और लोग ज़्यादा नहीं थे। अब आवाज़ पहुँचानी है पूरी दुनिया के लोगों तक। आज हम मदनी चैनल पर मौजूद हैं, ये वीडियो, ये आवाज़ दुनिया के कई मुल्कों में पहुँच रही है, मगर उस ज़माने में तो कोई सैटेलाइट नहीं था, उस ज़माने में तो कोई इस तरह का निज़ाम नहीं था। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे मौला, मैं ऐलान तो करूँगा, मेरी आवाज़ लोगों तक कैसे पहुँचेगी। सुभान अल्लाह, अल्लाह अज़्ज़ वजल की तरफ से इरशाद हुआ, ए इब्राहीम, तेरा काम है निदा करना, पहुँचाना हमारे ज़िम्मे है। सुभान अल्लाह। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जबल अबू कुबैस, ये पहाड़ जो है बिल्कुल हरम पाक के साथ ही है, सफ़ा की पहाड़ी के करीब। अब भी वहाँ पर अगर आपने वो पहाड़ देखना हो तो वहाँ एक बाकायदा महल बना हुआ है, और ये पहाड़ दुनिया का सबसे ओल्डेस्ट, सबसे पुराना पहाड़ है। और सुभान अल्लाह, यही वो पहाड़ है जिसके बारे में बताया जाता है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इस पहाड़ पर खड़े होकर चांद को इशारा फरमाया था तो 2 टुकड़े फरमा दिया था। तो ये बड़ा तारीखी पहाड़ है। हज़रत इब्राहीम उसी पहाड़ पर आप चढ़ गए और बुलंद आवाज से आपने पुकारा, ऐ अल्लाह अज़्ज़ वजल के बंदो, तुम्हारे रब अज़्ज़ वजल ने घर बनाया और तुम्हें उसके हज का हुक्म दिया है। तो अल्लाह अज़्ज़ वजल ने, अब जरा सोच सुने कि पहाड़ पर खड़े होकर हज़रत इब्राहीम मक्के में आवाज लगा रहे हैं, लोग वहां मौजूद नहीं हैं, मगर अल्लाह ने उस आवाज को, सुभान अल्लाह, कैसा रूहानी सैटेलाइट था कि उस आवाज को पूरी दुनिया में जितने लोग जमीन पर मौजूद थे सब ने उस आवाज को सुना। ना सिर्फ इंसानों ने सुना,
जिन्नों ने सुना, पत्थरों और मट्टी के ढेलों ने सुना, पहाड़ों और रेतीले मैदानों और हर खुश्क तर ने उसका जवाब दिया। मशरिक व मगरिब वालों को उसकी आवाज पहुंचाई गई, बल्कि माओं के पेटों में, यानी माँ के पेट में जो औलाद थी, बाप की पुश्त में जो औलाद थी, उन सब ने सुना और सब ने ये कहते हुए जवाब दिया, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। जरा सुनिए ये कैसी निदा थी कि रूहें आवाज लगा रही हैं, इंसान जवाब दे रहे हैं, अल्लाह अकबर। सुनिए आगे इस रिवायत में मौजूद है, तो आज वही शख्स हज करेगा जिसने उस दिन जवाब दिया था। हाय हाय, ऐ हाजियों तुम्हें मुबारक हो। हजारों साल पहले आपकी रूह ने उस हजरत इब्राहिम की निदा पर लब्बैक कहा था। बल्कि एक और दिल अफरोज बात सुनिए, फरमाया जिसने एक मर्तबा उस वक्त लब्बैक कहा था वो एक बार हज करेगा, जिसने उस वक्त 2 मर्तबा लब्बैक कहा वो 2 मर्तबा हज करेगा, जिसने 3 मर्तबा लब्बैक कहा वो 3 मर्तबा हज करेगा। जिसकी रूह ने जितनी ज्यादा बार उस वक्त लब्बैक कहा था वो उतनी बार हज करेगा। जब भी कहा जाता है ना ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। सुभान अल्लाह, आप सफर हज पर जा रहे हैं, आपकी किस कदर खुशबख्ती है। देखो ये हाजियों, तवाफ काबा जो है ना, काबे का दीदार, काबे का तवाफ, काबे का कुर्ब, ये कितनी बड़ी सआदत है। अल्लाह अकबर। जरा सुनते जाइए और ईमान ताज़ा करते जाइए। हजरत सैयदना वहाब बिन मुनब्बा रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, तौरात शरीफ में है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल बरोज़े क़यामत अपने 7 लाख मुकर्रब फरिश्तों को भेजेगा, जिनमें से हर एक के हाथ में सोने की जंजीर होगी। अल्लाह अज़्ज़ा वजल फरमाएगा, जाओ और बैतुल्लाह शरीफ को इन जंजीरों से बांधकर महशर के मैदान की तरफ ले आओ। यानी काबा भी मैदान महशर में आएगा। मगर प्रोटोकॉल देखें, काबे का शर्फ और उसका जो कहते हैं उसकी बुजुर्गी देखें कि 7 लाख फरिश्ते भेजे जाएंगे, सोने की जंजीरें उनके हाथ में होंगी और वो काबे को गोया उसमें बांध कर मैदान महशर की तरफ लाएंगे। अब सुभान अल्लाह, जब काबे को खींचा जाएगा ना और एक फरिश्ता कहेगा, ए काबतुल्लाह चल, तो काबे मुबारका फरमाएगा, मैं नहीं चलूंगा जब तक मेरा सवाल पूरा ना हो जाए। अल्लाह अकबर। अब काबा क्या सवाल करेगा? तो फजाए आसमानी से एक फरिश्ता पुकारेगा, तू सवाल कर। तो काबा अर्ज करेगा, ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल, तू मेरे पड़ोस में दफन होने वाले मोमिनीन के हक में मेरी शफाअत कबूल फरमा। तो काबा शरीफ को आवाज़ सुनाई देगी, तेरी दरख्वास्त कबूल फरमा ली। सैयदना वहाब बिन मुनब्बे रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, फिर मक्का मुकर्रमा में जो लोग दफन हुए होंगे उन मुर्दों को निकाला जाएगा, उन्हें उठाया जाएगा, चेहरे उनके सफ़ेद होंगे, सब एहराम की हालत में काबे के गिर्द जमा हो जाएंगे, लब्बैक कह रहे होंगे। फरिश्ता कहेगा, ए काबा चल। तो अब काबा कहेगा, मैं नहीं चलूंगा जब तक मेरी दरखास्त कबूल ना हो जाए। तो फिजाए आसमानी से फरिश्ता पुकारेगा, तू मांग, तुझे दिया जाएगा। काबा कहेगा, ए अल्लाह, तेरे वो गुनाहगार बंदे, सुनिए ये काबा हमें भी नहीं भूलेगा। ए हाजियों तुम्हें मुबारक हो, ए काबा का तवाफ करने वालों तुम्हें मुबारक हो। काबा कहेगा, ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल, जो लोग तेरे गुनाहगार बंदे इकट्ठे होकर दूर दूर से गुबार आलूद होकर मेरे पास आए, अपने अहलो इयाल को छोड़ा, अपने अहबाब को छोड़ा, उन्होंने फर्मा बरदारी और जियारत के शौक में तेरे हुक्म के मुताबिक मनासिक के हज अदा किए, मैं तुझसे सवाल करता हूं, ए अल्लाह, उनके हक में भी मेरी शफाअत कबूल फरमा, उनको कयामत की घबराहट से अमन में रख और उन्हें मेरे गिर्द जमा फरमा दे। तो एक फरिश्ता निदा देगा, ए इसमें तो ऐसे लोग भी होंगे जिन्होंने तेरे तवाफ के बाद गुनाहों का इर्तिकाब किया, इतने गुनाह किए कि जहन्नम उन पर वाजिब हो गई है। यानी हज तो किया मगर हज के बाद गुनाहों से बाज ना आए, गुनाह कर करके अपना नावाए अमाल गुनाहों से भर दिया, बल्कि जहन्नम वाजिब हो गई। अल्लाह अकबर। काबा अर्ज करेगा, ऐ अल्लाह, मैं तुझसे उन गुनाहगारों के हक में शफाअत का सवाल करता हूं कि जिन पर गुनाहों की वजह से जहन्नम वाजिब हो चुकी है। अल्लाह अकबर। अल्लाह इरशाद फरमाएगा, मैंने उनके हक में तेरी शफाअत कबूल फरमाई। तो फिर वही फरिश्ता निदा फरमाएगा, जिसने काबे की जियारत की थी वो लोगों से अलग हो जाए।
محشر کے میدان میں اعلان ہوگا، جس نے کعبے کی زیارت کی ہے وہ الگ ہو جائے۔ اللہ عز و جل ان سب کو کعبے کے گرد جمع کر دے گا، ان کے چہرے سفید ہوں گے، جہنم سے بے خوف ہو کر سبحان اللہ اس دن کعبے کا طواف کریں گے، وہ لبیک پڑھیں گے۔ فرشتہ کہے گا اے کعبہ چل، اللہ اکبر۔ سوچئے منظر کیسا ہوگا، اب کعبہ مشرفہ لبیک پڑھے گا، اب کعبہ مشرفہ تلبیہ پڑھے گا، اور اس کی تلبیہ کیا ہوگی؟ لبیک اللہم لبیک والخیر کلہ بیدیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اور سبحان اللہ پھر یہ کعبہ فرشتے اسے لے کر محشر کے میدان کی طرف جائیں گے۔ سبحان اللہ، کعبہ ایسا پیارا اللہ کا گھر ہے جو اپنے گرد طواف کرنے والوں کی شفاعت کرے گا۔ تو جب بھی طواف کیا کرو سبحان اللہ اشک بار آنکھیں ہوں، اللہ کی بارگاہ میں دعا ہو کہ اللہ اس کعبے کا طواف ہم کر رہے ہیں، کعبے کو ہمارا گواہ بنانا۔ سبحان اللہ کبھی کعبے کے غلافوں کو پکڑنے کا موقع ملے تو آنسو بہا کر کعبے کو بھی اپنے ایمان کا گواہ کر لینا اور عرض کرنا ہے کعبہ مشرفہ ہمیں محشر کے دن بھول نہ جانا۔ اللہ اکبر۔ اے حاجیوں آپ کتنے خوش نصیب ہیں، بلکہ جو حج پر نہیں جا رہے وہ اپنے دل میں حج کی تڑپ اور بڑھائیے۔ ذرا سنیے حدیث پاک، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں حاجی اپنے گھر والوں میں سے 400 کی شفاعت کرے گا اور گناہوں سے ایسا نکل جائے گا جیسے اس دن کے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔ صرف اس کی مغفرت نہیں بلکہ وہ اپنے گھر والوں میں سے بھی 400 لوگوں کی شفاعت فرمائے گا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں حاجی کی مغفرت ہو جاتی ہے اور حاجی جس کے لیے استغفار کرے اس کی بھی مغفرت ہو جاتی ہے۔ یہ سفر کیسا پیارا ہے، خیر سے آ جائیں تو بھی ٹھیک ہے، اور اگر اس سفر میں ہی موت آ جائے، مرنا تو ہے نا۔ مکہ مکرمہ میں، مدینہ منورہ میں، یہ کیسے پیارے شہر ہیں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو حج یا عمرے کے لیے نکلا اور راستے میں مر گیا اس کی پیشی نہ ہوگی، نہ حساب ہوگا، اور اس سے کہا جائے گا ادخل الجنہ، یعنی تو جنت میں داخل ہو جا۔ ہائے ہائے کیسا مبارک سفر ہے۔ اللہ یہ سفر ہم سب کو بار بار نصیب فرمائے، جو جا رہے ہیں سبحان اللہ ان کا سفر رب کریم قبول فرمائے۔ This is not an ordinary journey، یہ کوئی عام سفر نہیں ہے کہ بیگ اٹھایا، ٹکٹ کٹوائی اور چلے گئے، نہیں جناب، یہ مغفرت کا سفر ہے، یہ گناہ معاف کروانے کے لیے ہم جا رہے ہیں، یہ مغفرت کی خیرات لینے جا رہے ہیں۔ کاش ان تصورات کے ساتھ جائیں کہ آج احرام پہن کے جا رہا ہوں، ایک وقت آئے گا کفن پہن کے گھر والوں سے دور ہو جاؤں گا، آج کعبے کی زیارت کو جا رہا ہوں، کعبے کے سامنے پیش ہونا ہے، ایک دن آئے گا اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے۔ عرفات کے میدان میں کاش یہ تصور بنے کہ آج رنگ و نسل اور طرح طرح کی بولی بولنے والے ایک میدان میں جمع ہیں، ایک ہی لباس ہے، ایک ہی صدا ہے لبیک اللہم لبیک۔ تو سوچئے اس دن کے محشر کا میدان بھی ہوگا جب اسی طرح دنیا بھر کے لوگ ایک میدان میں جمع ہوں گے، وہاں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہوگا۔ یہ تصورات کا سفر ہے، یہ خیالات کا سفر ہے، یہ اپنے آپ کو سدھارنے کا سفر ہے، بہت سارے احساسات لے کر آنے کا سفر ہے، اپنی زندگی میں تبدیلی لانے کا سفر ہے۔ اللہ کریم ہمیں حج مقبول کی سعادت عطا فرمائے۔ بہت ساری احادیث فضائل حج میں ملتی ہیں۔ عرفہ کے دن کی تو کیا بات ہے، عرفہ کا جو دن ہوتا ہے نا، جس دن وقوف عرفات ہوتا ہے، روایتوں میں آتا ہے کہ عرفہ کے دن وقوف کا حال یہ ہے کہ اللہ عز و جل آسمان دنیا کی طرف خاص تجلی فرماتا ہے، اور آقا فرماتے ہیں کہ تمہارے ساتھ ملائکہ پر مباحات فرماتا ہے، فخر فرماتا ہے فرشتوں کے سامنے، اور ارشاد فرماتا ہے میرے بندے دور دور سے پرا گندا سر میری رحمت کے امیدوار بن کر حاضر ہوئے ہیں، اگر تمہارے گناہ ریتے کی گنتی اور بارش کے قطروں اور سمندر کے جھاگ کے برابر ہوں میں تم سب کو بخش دوں گا۔ اے میرے بندو واپس جاؤ، تمہاری مغفرت ہو گئی اور جس کی تم شفاعت کرو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ اس قدر برکتوں والا سفر ہے سبحان اللہ۔ حضرت علی بن موفق رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں میں نے حج کی سعادت حاصل کی، کعبہ مشرفہ کا طواف کیا، حجر اسود کا بوسہ لیا، 2 رکعت نماز طواف پڑھی اور کعبہ شریف کے دیوار کے ساتھ بیٹھ کر رونے لگا۔ بارگاہ الہی میں عرض کی یا اللہ میں نے تیرے گھر کے نہ جانے کتنے ہی چکر لگائے مگر میں جانتا نہیں قبول ہوئے کہ نہیں۔ پھر مجھ پر غنودگی طاری ہو گئی، غیب سے مجھے آواز سنائی دی اے علی بن موفق ہم نے تیری آواز سن لی ہے، کیا تو اپنے گھر میں صرف اسی کو نہیں بلاتا جس سے تو محبت کرتا ہے؟ آئے ہائے بلایا گیا ہے نا،
تو محبت کی گئی ہے، بلایا گیا ہے تو نوازنے کے لیے بلایا گیا ہے۔ کریم کے گھر جا کر کوئی خالی نہیں آتا، تو اس یقین کے ساتھ جانا ہے کہ انشاءاللہ بخشش ہوگی، خیرات ملے گی، گناہ معاف ہو جائیں گے، اور جتنا وقت ہو سکے حرم پاک میں گزارے، کعبے کے طواف زیادہ سے زیادہ کریں، یا کم از کم کعبے کا دیدار کرتے رہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے بیت الحرام کا حج کرنے والوں پر اللہ عز و جل 120 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 60 طواف کرنے والوں کے لیے، اور 40 نماز پڑھنے والوں کے لیے، اور 20 صرف کعبے کی طرف جو نظر کر رہے ہوتے ہیں نا، صرف نظر کرنے والوں پر بھی 20 رحمتیں نازل ہو رہی ہوتی ہیں۔ یہ ایسی مبارک جگہ ہے، اللہ ہمیں بار بار اس سفر کی سعادت نصیب فرمائے۔ اچھا، ایک ٹارگٹ لے کر جانا ہے، ویسے تو جتنے ہو سکے طواف کریں، لیکن اگر اس پورے سفر میں 50 بار آپ طواف کر لیں، ایک طواف 7 چکر کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن 50 طواف اگر آپ کر لیں گے تو اس کی ایک الگ فضیلت ہے۔ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ترمذی کی حدیث ہے، کہ جس نے 50 مرتبہ طواف کیا، گناہوں سے ایسا نکل گیا جیسا اپنی ماں کے پیٹ سے آج پیدا ہوا ہو۔ اور کیا کام ہے ہمارا وہاں پر؟ تو زیادہ سے زیادہ آپ نے وہاں جا کر طواف کرنے۔ اب آئیے، حج و عمرہ کرنے والوں کے لیے قبلہ شیخ طریقت امیر اہل سنت نے بڑی پیاری پیاری نیتیں لکھی ہیں۔ ویسے تو میرے پاس یہ اسٹیج پر آپ 3 بہت خوبصورت کتابیں دیکھ رہے ہیں، یہ ساری کتابیں آپ کے ساتھ ہونی چاہیے، یہ سمجھ لیں آپ کے سفر کے ساتھی ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں امیر اہل سنت کی کتاب رفیق الحرمین، اس کا تو نام ہی رفیق الحرمین ہے نا، حرمین کا ساتھی۔ تو اس کتاب میں آپ ظاہر ہے کہ آج کے پورے بیان میں یہ پوری کتاب تو پڑھ کر نہیں سنا سکوں گا، چیدہ چیدہ باتیں ہوں گی، مگر یہ کتاب اپنے ساتھ لے جائیں، بلکہ ایک سے زائد لے جائیں، کسی حاجی کو دے دیں گے، آسان اردو میں ہے۔ اچھا، اس کا انگلش ورژن بھی موجود ہے، بلکہ مختلف زبانوں میں دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ پھر یہ کتاب ہے عاشقان رسول کے 130 حکایات، مکتبۃ المدینہ سے یہ بھی آپ کو مل جائے گی۔ یہ سمجھ لیں اگر آپ نے ذوق بڑھانا ہے، عشق بڑھانا ہے، تو انشاءاللہ اس میں مکہ مدینے کی زیارتیں بھی اور عاشقان رسول کے ایسے واقعات ہیں، آپ پڑھتے جائیں گے، آپ کے آنسو بہتے جائیں گے۔ اور سبحان اللہ، تیسرے نمبر پر ہمارے مفتی علی اصغر صاحب نے 27 واجبات حج، یہ بڑی خوبصورت اور اہم کتاب ہے، تو یہ کتاب بھی آپ حاصل کر لیں، تو یہ آپ کے ساتھ ہونی چاہیے۔ تو ابھی جو میں انشاءاللہ یہ آ گئی رفیق الحرمین انگلش ورژن بھی، تو جو اردو نہیں پڑھ سکتے، انگلش پڑھنا چاہتے ہیں، تو یہ انگلش میں بھی الحمدللہ موجود ہے۔ تو بہرحال اس میں 56 نیتیں امیر اہل سنت نے لکھی ہیں۔ یاد رکھیے انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ جتنی اچھی نیتیں زیادہ کریں گے اتنا ثواب زیادہ ہوگا۔ تو کچھ نیتیں میں پڑھ کے بتا دیتا ہوں تاکہ ایک اندازہ ہو جائے کہ کیسی کیسی نیتیں کر کے ہم کتنا ثواب کما سکتے ہیں، ورنہ یہ 56 نیتیں اس میں موجود ہیں۔ سبحان اللہ، پہلی نیت یہ کر لیں کہ صرف رضائے الہی عز و جل پانے کے لیے حج کروں گا، سبحان اللہ۔ دوسری، اس آیت مبارکہ پر عمل کروں گا، وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، ترجمہ کنز ایمان، حج اور عمرہ اللہ عز و جل کے لیے پورا کرو۔ یہ نیت صرف فرض حج۔ تیسری نیت کیا کرنی ہے کہ اللہ عز و جل کی اطاعت کی نیت سے اس حکم قرآنی وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، ترجمہ کنز ایمان، اور اللہ عز و جل کے لیے لوگوں پر اس گھر کا حج کرنا ہے جو اس تک چل سکے۔ اس آیت پر عمل کرنے کی سعادت حاصل کروں گا۔ بالخصوص فرض حج کرنے والے یہ نیت کریں گے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی میں حج کروں گا انشاءاللہ، ماں باپ کی رضامندی لے لوں گا۔ اب یہاں حج فرض ہو گیا ہے، پھر تو ظاہر جانا ہوگا، لیکن ماں باپ کی رضا کے ساتھ جائیں تو اور دعائیں ملیں گی۔ بیوی شوہر کو رضامند کرے، اگر بیوی کو جانا ہے تو ظاہر ہے کہ وہ شوہر کو راضی کر کے جائے گی اور اس کے محرم کے ساتھ جائے گی۔ مقروض جو ابھی قرض ادا نہیں کر سکتا تو اس قرض خواہ سے بھی اجازت لے کہ میرا آپ پر قرض ہے، اگر آپ اجازت دے دیں تو مجھ پر حج فرض بھی ہو گیا ہے تو میں وہ حج کر کے آؤں، اور اگر حج فرض ہو چکا ہے وہ اجازت نہ بھی دے تب بھی حج کرنا ہوگا۔ بہتر یہ کہ اجازت لے۔ ہاں، عمرہ یا نفلی حج کے لیے والدین سے اجازت کے دیے بغیر سفر نہ کریں۔ اچھا، یہ بھی ایک بات بڑی مشہور ہے کہ جب تک والدین حج نہ کریں اولاد حج نہیں کر سکتی۔ اگر اولاد پر حج فرض ہو گیا ہے اور والدین نے حج نہیں بھی کیا تو اولاد کو اپنا حج کرنا ہوگا۔ ایک اور بڑی اہم نیت ہے، اور وہ نیت یہ ہے کہ انشاءاللہ مال حلال سے حج کروں گا۔ یہ بڑی ضروری ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے جو مال حرام لے کر حج کو جاتا ہے، جب لبیک کہتا ہے تو حاطف غیب جواب دیتا ہے نہ تیری لبیک قبول، نہ خدمت منظور، اور تیرا حج تیرے منہ پر مردود ہے، یہاں تک کہ تو یہ مال حرام کہ تیرے قبضے میں ہے اس کے مستحقوں کو واپس کر دے۔ تو مال حلال سے حج کرنا ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور بڑی پیاری نیت ہے کہ سفر حج کی خریداریوں میں بھاؤ کم کروانے سے بچوں گا۔ ویسے تو بہتر ہے آپ کوئی چیز خریدیں تو
सौदा वगैरह करते वक्त आप रेट कम करवाते हैं, मगर जब सफ़र हज की खरीदारी करें ना, तो जो रेट आपसे कोई मांगता है कोशिश करें उसी रेट में ले लें। तो सुभान अल्लाह, इसमें जो हज की सफ़र की खरीदारी आला हज़रत फरमाते हैं कि इसमें बेहतर यह है कि जो मांगे दे दे। तो ये इंशाअल्लाह इसकी भी बरकत मिलेगी। अच्छा, चलते वक्त घर वालों, रिश्तेदारों और दोस्तों से कसूर मुआफ़ करवाऊंगा और इनसे दुआ करवाऊंगा। तो जब चलें तो सबसे माफ़ी तलाफ़ी भी कर लें, क्या मालूम वापसी हो या ना हो, और उनसे दुआ भी करवा लेनी चाहिए। एक और बड़ी प्यारी अच्छी नीयत है कि हाजत से जायद तोशा, यानी अखराजात वगैरह थोड़ा ज्यादा रखूंगा ताकि रुफका और फुकरा पर सदका करके सवाब कमाऊंगा। ऐसा करना हज मबरूर की निशानी है। हम सब चाहते हैं ना कि हज मकबूल नसीब हो। सुनिए, हज मबरूर उस हज और उम्रे को कहते हैं जिसमें खैर और भलाई हो, कोई गुनाह ना हो, दिखावा सुनाना ना हो, लोगों के साथ एहसान करना, खाना खिलाना, नरम कलाम करना, सलाम फैलाना, खुश खल्की से पेश आना, ये सब चीज़ें हैं जो हज को मबरूर बनाती हैं। जबकि खाना खिलाना भी हज मबरूर में दाखिल है। ताकि अब होना ये चाहिए, थोड़ा असबाब, थोड़े पैसे, थोड़ा सामान ज़्यादा ले लें। मिसाल के तौर पे एक एहराम अपने लिए 2 लिए हैं, एक और रख लें। चप्पल अपने लिए 2 लिए हैं, हो सकता है तो 3 ले लें। किताबें थोड़ी सी ज़्यादा ले लें, पैसे थोड़े से ज़्यादा ले लें। खाने पीने का कुछ सामान जो पैक लेकर जा रहे हैं वो भी थोड़ा ज्यादा इस नीयत से लें कि रास्ते में किसी हाजी को दे दूंगा, उसकी दुआएं मिल जाएंगी। किसी के चप्पल टूट गए तो उसको दे दूंगा, एहराम की जरूरत हुई तो उसको दे दूंगा। ये हज मकबूल की निशानी है। तो सदका करते हुए, साथ ही रुफका पर खर्च करते हुए आप हज करें। इंशाअल्लाह रब्बे करीम की रहमत से उम्मीद है कि हज मकबूल नसीब हो जाएगा। एक और नियत, जबान और आंख वगैरह की हिफाजत करूंगा। इस सफर में तो ज्यादा हिफाजत करनी है। लोग फजूल बातें कर रहे होते हैं, बाज़ औक़ात तो लड़ाई झगड़े हो रहे होते हैं, दिल आज़ारियाँ हो रही होती हैं। इससे भी बचना है और अपनी आँख को भी बचाना है। बहरहाल मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, और बहुत प्यारी प्यारी नीयतें रफ़ीकुल हरमैन किताब में मौजूद है। सच्ची बात तो यह है कि अगर हज पर जाने से पहले ये 56 नीयतें ही पढ़ लेना तो ऐसा लगता है अमीर अहले सुन्नत ने नीयत में हमें सफ़र में क्या क्या एहतियात करनी है, किन गुनाहों से बचना है, कौन कौन सी नेकियां करनी है, वो सब समझा दिया है। मदीने कैसे जाना है, आका की बारगाह में किस नीयत के साथ हाजिरी देनी है, बकी शरीफ वालों के पास कैसे जाना है, शौदाए उहद के दरबार में कैसे जाना है, वो सब नीयतें इन 56 नीयतों में शामिल हैं। तो पढ़ेंगे तो ईमान ताज़ा हो जाएगा और एक गोया डायरेक्शन मिल जाएगी कि हज करना कैसे है। तो दोस्तों, आपने बयान को सुना। हज का सफ़र बहुत ही मुबारक सफ़र है। आप अगर वहाँ जाने का इरादा रखते हैं या इस साल जाएंगे तो ख़ास करके मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला मुझे भी अपने घर बुला ले। दोस्तों, ये मुबारक सफ़र ऐसे वैसे सफ़र नहीं है। वहाँ पर जाने के लिए लोग तरसते हैं और वही लोग जाते हैं जिन पर ख़ास अल्लाह का करम होता है। ना तो दोस्तों कितने लोगों के पास अरबों खरबों लाखों करोड़ों पैसे हैं, फिर भी वो जा नहीं पाते। क्यों? उनका बुलावा नहीं है अल्लाह की तरफ से। तो आप जा रहे हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि वहाँ पर कदम कदम पर आपको नेकियां दी जाएगी और एक नेकी का बदला हरम शरीफ में लाख नेकियां हैं। काबे शरीफ की तवाफ़ करेंगे तो ये काबा कल क़यामत के दिन आपकी सिफारिश करेंगे। और जाने से क़बल, जैसा कि आपने बयान में सुना, अच्छी अच्छी नीयतें भी कीजिएगा। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ख़ास करके उन लोगों तक शेयर कीजिए जो इस साल हज का इरादा रखते हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, आखिर में एक रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर आप नए हैं तो कम अज़ कम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।